अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त रियाज और आपको अपने चैनल व्हाट एंड हाउ में खुशामदीद कहता हूं। तो दोस्तों, इससे पहले जो वीडियो मैंने बनाया था वो था कि हम OLX पे किस तरह चीज़ को ख़रीद सकते हैं। तो दोस्तों, आज जो मैं वीडियो बना रहा हूं आप लोगों के लिए लेके आया हूं, उसमें मैं आपको बताऊंगा कि OLX से पे हम किस तरह जो है अपनी चीज़ को बेच सकते हैं। तो ये बहुत आसान है दोस्तों, थोड़ी सी तवज्जो की ज़रूरत है। और अगर आप भी ये चाहते हैं कि हम अपनी चीज़ें घर बैठे OLX पे सेल कर दें, वो भी अच्छी प्राइस में, तो इसके लिए आप ये वीडियो देखते रहें। तो अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया व्हाट एंड हाउ, तो इसको यहाँ से सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, इसके लिए हमें करना क्या है कि ब्राउज़र में, किसी भी ब्राउज़र में हमने www.olx.com जो है हमने टाइप करना है। अपना कंट्री का जो है वो करना है, जैसे .com .pk वगैरह। तो इसको क्लिक करने के बाद ये हमें OLX की जो वेबसाइट है उस पर ले जाएगा, मेन पेज पे ले जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों करना क्या है कि यहाँ पे जो एक मिनट में आपको बताता हूँ क्या करना है। ये दोस्तों ऐसे, ये इसकी जो OLX की मेन जो साइड है वो ये है। तो इस पे क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे जो ये आ रहा है सबमिट एन ऐड, यहाँ पे क्लिक करना है। ये क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह सा पेज जो है ओपन होगा। यहाँ पर आपने वो टाइटल लिखना है जो चीज़ आपने फ़रोख्त करनी है। फ़र्ज़ करो जी मैं एक मोबाइल सेल करना चाहता हूँ सैमसंग का। ये जो है मोबाइल है सैमसंग का, जो उसका जो टाइटल दिया है सैमसंग गैलेक्सी ग्रैंड न्यू मोबाइल जो है। इसके बाद यहाँ से हमने कैटेगरी चेंज करनी है। तो यहाँ से मोबाइल सेलेक्ट कर लें। मोबाइल में भी आगे कैटेगरीज़ हैं, कौन सी कंपनी है, सैमसंग है, इसको सिलेक्ट कर लिया। टाइटल हो गया, कैटेगरी हो गई। अब हमने क्या करना है कि भाई ये मोबाइल कितने में सेल करना है, इसकी प्राइस यहाँ पर हमने लिखनी है। फ़र्ज़ करो जी 5000 इसकी प्राइस हम लिख देते हैं जी, कितनी, 5000। तो इसके बाद है डिस्क्रिप्शन। यहाँ आप लोगों ने डिस्क्रिप्शन देनी है। डिस्क्रिप्शन में क्या लिखना है उसके लिए देखें साइड में एक बॉक्स खुल गया है, इसमें वो कुछ टर्म्स हैं जो अच्छी डिस्क्रिप्शन के लिए अच्छी साबित हो सकती हैं और आपकी चीज़ जल्दी फ़रोख्त हो जाएगी। दोस्तों, ये इसको पढ़ लें। इसमें ब्रांड का जिक्र करना है, मॉडल का जिक्र करना है, एसेसरीज़ का जिक्र करना है कि भाई मोबाइल के साथ चार्जर हैंड फ्री भी है। फिर आपने ये भी बताना है अपनी मोबाइल की कंडीशन कैसी है, इसके फ़ीचर्स के बारे में, और मैं जी क्यों सेल कर रहा हूँ, रीज़न भी इसमें आपने बतानी है। और अगर आपका सेल वारंटी में है तो वो भी आपने बताना है, वो भी जिक्र करना है। ठीक है, तो ये चीज़ हैं अपना डिस्क्रिप्शन के लिए जो है वो कम से कम 2 या 3 सेंटेंस जो है आपने ज़रूर इसमें लिखने हैं डिस्क्रिप्शन के बारे में। जैसे मैं लिखता हूँ जी, इस तरह से कुछ आपने इसकी डिस्क्रिप्शन दे देनी है। तो इसके बाद जो है आपने जो है इस जो मोबाइल की फ़ोटोज़ है यहाँ पे देखें, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 फ़ोटोज़ आप अपलोड कर सकते हैं। फ़ोटो अपलोड करने के लिए जो प्लस का निशान है इसको क्लिक करना है। ये आप जो है आपके जो पीसी में या लैपटॉप में जो तस्वीरें पड़ी हुई हैं
یہاں سے آپ کوئی بھی تصویر، اگر میرے پاس تو فی الحال نہیں ہے، تو اگر کوئی بھی فوٹو یہاں سے آپ اپنے موبائل کی اپنے موبائل سے آپ کر کے اس میں اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ فوٹو اپلوڈ کرنے کے بعد یہاں پر آپ لوگوں نے اپنا نام جو ہے ٹائپ کر دینا ہے۔ نام ٹائپ کرنے کے بعد یہاں پر آپ نے اپنا فون نمبر دے دینا ہے، ٹھیک ہے، کوئی بھی فون نمبر یہاں پہ آپ دے دینا ہے۔ پھر اس کے بعد فون نمبر دینے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے جی، یہاں پہ اپنا جو ہے پروونس، صوبہ جو ہے، علاقہ جو ہے وہ آپ نے، جیسے کہ میں نے پنجاب سلیکٹ کر لیا ہے جی، تو یہ جو ریڈ نشان آ رہا ہے جی، یہ انویلڈ فون نمبر کا آ رہا ہے، کیونکہ یہ میں نے آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے بتا رہا ہوں، ویسے میں ایڈ نہیں دے رہا۔ تو یہ میں نے جناب علی اپنا پروونس، ادھر ہم اپنا سٹی کون سا ہے، جیسے لاہور سلیکٹ کر لیتے ہیں۔ اس کے بعد یہاں سے جسٹ انویلڈ یہ جی ہو گیا، چلو جی فرضی موبائل نمبر ہے جی۔ اب یہ امیجنری موبائل نمبر ہے فرضی، تو یہاں یہ موبائل نمبر کے متعلق بھی اپنا انسٹرکشن دے رہا ہے کہ جب آپ موبائل نمبر ایڈ کریں گے تو یہ جو ہے 0 آپ لوگوں نے ایڈ نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ایک ویریفیکیشن کوڈ جو ہے آپ کے نمبر پہ آئے گا، جب آپ یہ سبمٹ کریں گے نا، ادھر سے اس کو سبمٹ کریں گے تو ویریفیکیشن کوڈ ایک آپ کے نمبر پہ آئے گا، اور ویریفیکیشن جو ہے وہ اس کے اوپر پھر آپ کی پوسٹ جو ہے، جب ویریفیکیشن ہو جائے گی پھر آپ کی پوسٹ جو ہے وہ ایڈ جو ہے وہ پوسٹ ہوگی۔ تو ویریفیکیشن جو ہے وہ کیا کرتی ہے، وہ ہیلپ کرتی ہے چیز کو جلدی جو ہے فروخت ہونے میں۔ تو اس کو دوستو کیا کرنا ہے، یہاں سے ہم نے سبمٹ کر دیا، تو سبمٹ کر دیا تو یہ بول رہا ہے کہ یو ہیو ناٹ اپلوڈیڈ اینی پکچر ان یور ایڈ، کہ آپ نے کوئی تصویر جو ہے ایڈ نہیں کی، تو وہ میں نے نہیں کی تھی واقعی۔ تو یہاں پہ کیونکہ میرے پاس تصویر نہیں تھی، جسٹ یہ آپ کو ایک سمجھانے کے لیے تھا، تو یہاں سے آپ تصویر جو ہے اس میں اپلوڈ کر کے اس کو جو ہے سبمٹ کر دینا ہے۔ سبمٹ کریں گے تو آپ کو موبائل پہ ویریفیکیشن کوڈ آ جائے گا اور آپ کی ایڈ جو ہے وہ پوسٹ ہو جائے گی۔ تو اس طرح ہم گھر بیٹھے کسی بھی چیز جو ہم نے سیل کرنی ہے، اپنے موبائل سے اس کی تصویر اتارنی ہے، ہر اینگل سے، سامنے سے، پیچھے سے، لیفٹ رائٹ اپ ڈاؤن، جو ہے ہر اینگل سے تصویر لینی ہے۔ تصویر لینے کے بعد یہ جو باکسز ہیں جو میں نے فل کیے ہیں ان کو فل کرنا ہے، اور یہاں پہ اپنی تصویر اپلوڈ کر کے اس کو سبمٹ کر دینا ہے۔ دوستو جو ہی آپ اس کو سبمٹ کریں گے آپ کی ایڈ پوسٹ ہوگی، آپ کو جو ہے بائر جو ہیں وہ کانٹیکٹ کرنا شروع کر دیں گے۔ تو امید کرتا ہوں دوستو آپ کو یہ چیز پتہ لگ گئی ہوگی کہ OLX پہ ہم نے چیزیں کس طرح بیچنی ہیں، اور اگر آپ لوگوں کو میرا یہ ویڈیو پسند آیا ہے تو پلیز اس کو لائک کرنا نہ بھولیں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، کیونکہ ہم جتنا زیادہ نالج کو اپنے کو پھیلائیں گے یہ اتنا ہی بڑھے گا۔ اگر آپ کو ایک چیز کا پتہ چل گیا ہے اور آپ اپنے دوستوں تک نہیں یہ بات پہنچانا چاہتے، تو دوستو علم کو اپنے تک محدود رکھنا کوئی اچھی بات نہیں ہے، تو لہٰذا اس کو شیئر کریں، اور اگر آپ لوگوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کریا، ہمارے چینل واٹ اینڈ ہاؤ کو سبسکرائب نہیں کریا، تو اس کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ تو اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔